अख्तर निजामी बात कर रहा हूँ। खालिद जाफर साहब, जी जी जी, अख्तर निजामी बात कर रहा हूँ। आप फोन नहीं किए, इंतजार देख रहा था मैं। नहीं तो आप बोले थे कि पहले हम देख लेते हैं उसके बाद, तो हम बोले शायद अपने देखे होंगे। नहीं, मैं देख लिया था। टाइम मिलना था ना, टाइम नहीं मिला, इसलिए आप बोल रहे थे यजीद के मुतालिक। क्या जी जी इसमें के ख्याल है आपका वो तारिक नहीं, मसूद साहब का वीडियो भी देखा मैं, हम्म, जो भेजे थे आप तारिक मसूद साहब का, तो उसमें बयान पूरे सुना, तो वो तो उनके मुतालिक नर्म गोशा रखते हैं, कह करके रखते हैं, ताकि उस्मानी का हवाला दिए मोतबर है हमारे लिए, इसलिए हम नर्म गोशा यानी उनको कुछ नहीं कहते। हाँ, वो मुसलमान समझते हैं, कह करके वो उनका इकरार हुआ है उसमें। नहीं उनका कहना है, जी। दो बात बोले। पहली बात ये बोले कि ये मोतबर ये से साबित नहीं है कि यजीद जो है करबला में उसने खुद जंग हजरत हुसैन को शहीद करने का हुक्म दिया, ये साबित नहीं। और दूसरा उन्होंने ये कहा कि हजरत कि यजीद के बारे में कि यजीद जो उस पर इल्ज़ाम लगाया जाता है कि शराबी, कबाबी, जानी, बदकार, मतलब जो भी हो उसका अपने ज़िंदगी में, ये भी साबित नहीं है। उन्होंने कहा कि सबसे मुअत्तदिल रवायत है मौलाना तकी उस्मानी साहब का। तकी उस्मानी साहब का राय इसमें ये है कि यजीद, मतलब यजीद के बारे में 3 नुक्ता नज़र है। एक तो कुछ यजीद के बारे में 3 नुक्ता नज़र पाया जाता है लोगों में, अवाम में। एक तो कोई यजीद को एकदम फरिश्ता सिफत मानते हैं, उसकी कोई गलती ही नहीं थी, कोई मतलब कि मैंने उनको सहाबा का दर्जा देते हैं, तो ये भी गलत है। अब कोई आदमी ऐसा भी है तो ये हर बुराई यजीद के तरफ फिट कर देता है, इतनी तरह की बुराई वो यजीद में है। बोले ये भी नहीं, बीच का राय है ना, क्योंकि रिवायत जो है दोनों तरफ है। मैंने तारिक मसूद साहब जो बोले वो मैंने आपको बताया। आप बताइए। देखिए, आप लोगों का मौक़िफ़ यानी देवबंदी का मौक़िफ़ कुछ और है इसमें। उनको मुसलमान लिखे भी हैं, मुसलमान है कह के इकरार भी करते हैं, और अमीरुल मोमिनीन का भी लक़ब दिए हैं, सलाम और दरूद भी भेजे हैं। आप अगर देखेंगे आपके घर की किताब रशीद इब्न रशीद सफ़ा नंबर 174 में, तो इसमें लिखा है अमीरुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला किताब में रशीद इब्न रशीद है। इसमें कौन सी किताब आपने बताया? ये मुसन्निफ अबू ज़ैद मोहम्मद इब्न हट देवबंदी साहब का लिखी हुई किताब है, रशीद इब्न रशीद। रशीद इब्न रशीद। और इसके सफ़ा नंबर 120 में भी लिखा हुआ है। और इसमें देखिएगा महनामा तजल्ली देवबंद में जुलाई का छपा हुआ है 1960 में, सफ़ा नंबर 19 में, यजीद को खुदा ने बख्शा मगर बंदों ने नहीं। मैं पूछता हूँ इनसे, यजीद पलीद को अल्लाह तबारक व तआला ने बख्श दिया है, कोई देवबंदी भी नहीं बता सकता है ना यजीद पलीद की वकालत इस तरह बढ़कर और क्या हो सकती है इससे। नहीं, सबसे बड़ी बात यह है, मैं जहाँ तक बता दूं, मैंने जहाँ तक पढ़ा है, यजीद को तो फासिक मानते ही हम लोग। हम लोग यजीद को फासिक मानते, जितने हमारे किताब रहा किसी महानामा तजल्ली और किसमें क्या लिखा हुआ है वो मोतबर नहीं है हमारे लिए। ये मोतबर किताब है आपके रशीद इब्न रशीद में, देखिएगा आपको बहुत मोतबर किताब है, बहुत बड़े आलिम साहब हैं देवबंद के। उनका नाम क्या है? अबू यजीद मोहम्मद, उसका नाम अबू यजीद मोहम्मद इब्न हट देवबंदी। वो कोई मोतबर है ही नहीं, सवाल पैदा नहीं होता। इसलिए हमारे मोतबर जैसे देवबंद के बोलेंगे तो मौलाना कासिम साहब नानूती रहमतुल्लाह अलैह, रशीद अहमद गंगोई रहमतुल्लाह अलैह, अशरफ अली साहब थानवी रहमतुल्लाह, ये सब मोतबर हैं। अच्छा, ये 4-5 को मानते हैं। किताब में लिख दें तो रहा कि हम तो बोले कि 3 तरह के लोग हैं। उसमें कुछ लोग होते हैं जो यजीद को एकदम बेगुनाह मानते हैं, नहीं बेगुनाह लोग हैं जो यजीद को काफिर मानते हैं। जी जी जी, काफिर तो मानता है, कुछ लोग काफिर मानते हैं, कुछ लोग लानतान करते हैं उस पर। हाँ, तो वही बोल रहा हूँ मैं। तो बीच का दरमियानी रास्ता हजरत मौलाना तकी उस्मानी साहब का है, वो उन्होंने कहा। सबसे बेहतर ये जो है हजरत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह जो लिखे हैं तकमीलुल ईमान में, किताब का नाम है तकमीलुल ईमान, सफ़ा नंबर 172 है, वो तस्नीफ किए हैं।
یہ کہنا کہ یزید نے امام حسین کے قتل کا حکم نہیں دیا، آپ جسے کہہ رہے تھے قتل کا حکم نہیں دیا، معتبر نہیں ہے، تو ہمارے معتبر، آپ کی بھی معتبر ہے، ہماری بھی معتبر ہے۔ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی کے تکمیل الایمان صفحہ نمبر 172 میں دیکھیے گا، وہ خود لکھتے ہیں، یہ کہنا کہ یزید نے امام حسین کے قتل کا حکم نہیں دیا مردود اور باطل ہے۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ مردود اور باطل ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عداوت کفر و لعنت کا سبب نہیں سوال کیجیے، کیا یہ سب جہنمی ہونے کے لیے کافی نہیں؟ کہ تکمیل الایمان میں شیخ عبدالحق محدث دہلوی علیہ الرحمت و رضوان یہ تحریر شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ کی کتاب تو میں نے نہیں پڑھی ہے، اور وہ میں کتاب کو میں بھی جانتا ہوں، لیکن ان کی کتاب عام طور پر میں نے نہیں پڑھا۔ دیکھیے میں کتاب کا نام بھی بتا دیا، تکمیل الایمان۔ لیکن آپ اتنا دیکھ لیجئے، مان لیا جائے تھوڑی دیر کے لیے، میں اپنا موقع بتا رہا ہوں کہ یزید حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کا حکم دیا ہے نا؟ جی حکم دیا تھوڑی دیر کے لیے، یا وہ کہتا ہے کہ ہم نہیں دیے، ٹھیک ہے، وہ تو اللہ بہتر جانتا ہے۔ اگر وہ دیا ہوگا یزید جو ہے تو کل قیامت میں اپنا انجام بھگتے گا، اللہ کی مرضی، چاہے اس کو کیا کریں، ہے نا؟ ہم اس میٹر پہ چونکہ ہمارے پاس معتبر یہ دلیل نہیں ہے، لیکن یزید کی ایسا نہیں ہے کہ یزید کا ہم غلطی نہیں مانتے ہیں۔ کربلا کے جنگ میں بھی ہے اس کی، کچھ بھی ہو اس دور کا وہ حاکم وقت تو تھا، حاکم تو تھا، وہ بادشاہ تھا وہ، اور حاکم تھا نا، جی اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ مطلب کہ اس کی پہ تو ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اور کربلا کے بعد بھی اس پہ اتنا طرح کا الزام ہے، اب جو صحیح غلط، لیکن علماء کا بہت بڑا طبقہ یزید سے بدظن ہے، تو اس صورت میں ہم یزید کو مانتے ہیں غلط، سمجھ گئے؟ غلطی اس لیے بدظن ہے کہ انہوں نے ایسا کام ہی کیا ہے، 3 دن تک اپنے سر پھرے فوجوں کے لیے مدینہ المنورہ کو حلال کر دیا، انہوں نے عورتوں کی عصمت داری کی، 10,000 سے زائد بڑے چھوٹے لوگوں کو قتل کیا۔ دیکھیے ایک بات بتا رہے ہیں، روایت ہے نا دونوں طرف ہے، ٹھیک ہے، بہت سا روایت یزید کے فیور میں بھی جاتا ہے، بہت سا روایت یزید کے خلاف بھی جاتا ہے۔ یزید کے فیور میں تو کوئی مجھے روایت ملی ہی نہیں، تمام ایک بخاری شریف کی حدیث کو فٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن وہ بھی غلط ہے۔ مسجد نبوی میں گھوڑے باندھے، گھوڑے سے مسجد میں لید پیشاب کروایا اس نے، 3 دن تک مسجد نبوی میں اذان اور نماز بند تھی۔ اس یزید پلید کے حکم سے اتنی بات سن کر کے بھی جس نے مسجد نبوی کی توہین، مسلمانوں کے خون کو حلال اور مدینہ پاک کی پاک عورتوں کو عصمت دری کروایا، اس کے باوجود بھی یزید کو مسلمان کہنے کے لیے تیار ہیں آپ لوگ جی۔ پھر یزید کے اشعار جو منسوب میں ہیں، دیکھ سن لیجیے ایک مرتبہ، یہ منسوب کیے گئے ہیں، جس نے میں نے بدر والوں کے لیے بدلہ لے لیا، وہ شعر پڑھا ہے یزید، جس کے بنا پر امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یزید پر کفر کا فتویٰ دیا ہے۔ یہ امام احمد بن حنبل بہت بڑے امام اور 4 اماموں میں سے ایک امام مانے جاتے ہیں، یہ متفقون علیہ مسلمانوں کے درمیان میں ہے، تو یہ تو کفر کا فتویٰ دیا ہے، لیکن ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو کافر نہ کہو کہہ کر کے سکوت اختیار کیے ہیں، اس لیے کہ میری بات ایک منٹ جی میں میری بات سنیے۔ ہم نے کہا کہ یزید کے بہت سارے روایت سے محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت علی کے بیٹے ہیں، یہ تفسیر تاریخ ابن کثیر میں بتا رہے ہیں، محمد بن حنفیہ حضرت علی کے بیٹے ہیں۔ حضرت علی کے بیٹے کہاں سے ہوں گے؟ تو کہا تم بن حنفیہ کہہ رہے ہیں، تو دوسرے نہ ہو گئے، وہ محمد بن حنفیہ کے بیٹے نہ ہوا، وہ ان کے بیٹے نہیں، حضرت علی کے بیٹے ہیں، ان کا نام ہے حنفیہ، حضرت علی کے بیٹے ہیں، وہ نام پورے پڑھیے، محمد بن حنفیہ، محمد بن حنفیہ کہہ رہے ہیں، نہیں محمد فتح کا نام کچھ اور ہوگا، ہے نا؟ تو آپ کے پاس موجود ہے کتاب؟
ہاں ہمارے پاس ہے. تو اس کو دیجیے. اچھا بہرحال بولے بغیر حوالہ کے اسی اندازی نہ کریں گفتگو. نہ میں بتا رہا ہوں نا آپ کو. جی بتائیں. تو وہ خود فرماتے ہیں کہ میں خود یزید کے گھر رہا ہوں. حنفیہ کے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے بیٹے حنفیہ ہیں کہتے تو ایسا معتبر روایتوں میں کہیں پر نہیں ملا مجھے. میں آپ کو دے دوں گا اس کو دکھا دوں گا میں, ہے نا. ہو سکتا ہے میں بولنے میں کچھ نام اس لیے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سنیے حدیثوں میں آتا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا تھا علی کو تمہارے لیے جب تک فاطمہ ہے فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسرے سے نکاح تمہارے لیے جائز نہیں ہے, تمہارے لیے اجازت نہیں ہے. باقی مسلمانوں کے لیے ہے لیکن خاص کر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے یہ حکم نہیں تھا. تو بہرحال آپ کہہ رہے ہیں دوسرے بھی نکاح کیے ہیں رہیں گے. ہاں دوسرے بھی لیکن ہیں حضرت علی کے بیٹے ہیں کہہ رہے ہیں. اور محمد بن حنفیہ کیا بتا رہے ہیں پتہ نہیں. نہ ان کا نام حنفیہ ہے, نام میں ہو سکتا ہے غلطی بول رہا ہوں. تو اچھا بہرحال وہ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ میں یزید کے گھر میں رہا ہوں, میں نے یزید کو ہمیشہ صوم و صلات کا پابند پایا ہے. وہ بول رہے ہیں نا, اور ان کی تعریف کر رہے ہیں. تو کسی نے ان سے یہ بھی کہا کہ حضرت ہو سکتا ہے وہ آپ کے آپ کو دکھانے کے لیے کرتا. تو بولا مجھ سے اس سے کیا یہ ہے, مجھے اس سے کیا ڈر ہے یا اس کو مجھ سے کیا ڈر ہے. تو ہم یہ بولنا چاہ رہے ہیں کہ دیکھیے آپ میرا پوری بات سن لیجیے. جی یزید کی جو غلطی کیے ہیں سیاسی غلطی کی ہے وہ ہے نا, جیسے آپ نے بھی بتایا. بھلے وہ انکار کرے لیکن ایک تو ہے کہ اپنے وقت حاکم تھا اس وقت, تو ذمہ داری تو اس پر آتی ہے کہ اس نے صحیح ڈھنگ سے ہینڈل نہیں کیا. باقی واللہ عالم کیا صحیح کیا غلط, تو اس بنیاد پہ ہم اس کو مانتے ہیں غلط. اچھا بہرحال میں ایک حوالہ دے دیتا ہوں. خالد جعفر صاحب کیسے کٹ ہو گیا تھا؟ آگے سے بات کر رہے تھے. اچھا بہرحال تو میں یزید کے بارے میں بتا رہا تھا آپ کو. اب روایت میں موجود ہے ہمارے احادیث میں, اس میں احادیث طیبہ کے اندر یزید کی مذمت موجود ہے. جیسے مسند ابو یعلا اور مسند بزار وغیرہ کے اندر موجود ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا یزال امر امتی قائما بالقسط, کہ میری امت کا معاملہ بالکل درستگی پر انصاف پر قائم رہے گی حتیٰ کہ اس کو بنی امیہ کا ایک شخص ڈھائے گا, تبدیل کرے گا, اور فرمایا یقال لہ یزید, اس کو یزید کہا جائے گا. جھوٹ بات ہے. یہ مسند ابو یعلا اور مسند بزار میں موجود ہے, یہ حدیث موجود ہے, میرے پاس حوالہ موجود ہے نا. گڑھا ہوا حدیث ہے, وہ گڑھا ہوا حدیث ہے, ایسی کوئی حدیث نہیں. گڑھا ہوا ایک لائن میں جواب اس کا ہے, وہ گڑھا ہوا حدیث. اچھا گڑھا ہوا کر رہے ہیں. بہرحال آپ اس کے بارے میں تحقیق کیجیے گا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود نام لے کر بتایا تو وہ شخص برا ہے, شخص ہے میری امت کے معاملے کے ڈھا دے گا, تبدیل کرے گا. اگر نبی صلی اللہ علیہ بہت گڑھا ہوا حدیث ہے, یہ گڑھا ہوا حدیث ہے, کوئی نہیں مانے گا. ہم یہ بتا رہے ہیں یہی مسند ابو یعلا میں الجامع صغیر کے اندر ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اول من یبدل من سنتی رجل من بنی امیہ یقال لہ یزید, یعنی میری سنت کو جو سب سے پہلے تبدیل کرے گا وہ شخص ہوگا, وہ بنی امیہ کا یہ شخص ہوگا جس کا نام یزید ہوگا. یہ جامع صغیر کے اندر اور مسند رویانی بالکل گڑھا ہوا. یہ چار کتاب میں, جسے مسند ابو یعلا میں, مسند بزار میں, مسند رویانی میں اور جامع صغیر میں جو گڑھا ہوا ہے. اور ایک کتاب اور ہے, ایک کتاب اور سنیے گا, روز الازہر فی شرح الفقہ الاکبر فی شرح الفقہ الاکبر صفحہ نمبر 218 میں, جلد نمبر 16 میں. اس سے ملا علی قاری صاحب لکھتے ہیں یزید کی مذمت علماء کرام ہمیشہ کرتے ہوئے آئے ہیں, اور اس نے جس طرح کے جرائم کے ارتکاب کیا ہے وہ کسی کے سامنے مخفی نہیں ہے. اس نے نواز رسول, راکب دوش رسول, چمنستان فاطمہ اور علی کے دل کے نور عین کو جس طرح سے بے دردی کے ساتھ قتل کروایا, اور جو خاندان اہل بیت تھا اس کے ساتھ جس طرح کے پلید معاملات کیا کہ ان کے پاک بیویوں کو قیدی بنا کر پلید کے دربار میں لایا گیا, اور جس طرح سے لوٹے پیٹے قافلہ اہل بیت کے عورتوں اور بچوں کو سر راہ گھمایا گیا. تواریخ کثیرہ کتب میں واضح الفاظ موجود ہیں کہ اس نے کس طرح سے اہل بیت اطہار کے ساتھ سلوک کیا. حضرت ملا علی قاری فرماتے ہیں یزید کے کفر میں اختلاف ہے,
जो कुछ उससे सरजद हुआ है उसके कुफ्र पर दलील है। मसलन शराब को हलाल करार देना, सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कत्ल के बाद उसका ये कहना कि मैंने अहले बैत को उसका बदला दे दिया है, जिसके बिना पर इमाम अहमद बिन हम्बल ने कुफ्र का फतवा दिया। जो कुछ मेरे बड़ों के साथ मैदान बद्र में किया गया था उसका बदला ले लिया। रोज़तुल अज़हर में मैं आपको बात कर रहा हूँ, मुल्ला अली कारी साहब तसनीफ किए हैं। ये सब झूठ बात है, आप भी गलत पढ़ रहे हैं, है ना? नहीं, मेरे पास हवाले मौजूद हैं, गलत कहाँ से पढ़ रहा हूँ, मैं किताब देख करके पढ़ रहा हूँ ना। जी जी, हाँ, हेलो। हाँ। तो देखिए, मेरा यजीद का नुक्ता नज़र ये है, मेरा है जी, और मैं यजीद को काफिर कहना दुरुस्त नहीं। हाँ, फासिक तो था, तो हम भी मानते हैं, गलती उसकी है दोनों जगह पर। करबला वाले मैदान मामले में भी उसकी गलती है, चाहे जैसा भी हो, और उसके बाद जो जंग हरा जो हुआ है उसमें भी उसकी गलती है, वो तो मानते हैं, फासिक मौलिन मानते हैं, लेकिन कुफ्र का फतवा आप तरफ से नहीं, काफिर नहीं कहते हैं ना, सुकूत अख्तियार करते हैं। हाँ, ये इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का यही मौक़िफ़ यही है, सुकूत अख्तियार किए हैं, लेकिन इसलिए कि इसलिए उनकी रियायत करते हैं। सुन लीजिए, एक मिनट सुनिएगा तो बता दे रहा हूँ। इसलिए रियायत करते हैं हजरत इमाम आजम अबू हनीफा, बल्कि इसलिए कि काफिर का कुफ्र कम है और यजीद का जुर्म बहुत ज्यादा है। कुफ्र तो एक अकीदे की बात है, लेकिन यजीद का जुर्म इतना बड़ा है उसके लिए लफ्ज भी नहीं मिल रहा है। मैं क्या कहूँ, ये यजीद काफिरों से 1000 गुना बदतर है। मैं मेरे जानिब से मैं अपना मुक़ब्ब कर रहा हूँ। हम उस पर लानत करने से भी तसल्ली नहीं मिलती हमें। यजीद काफिर से बदतर है, आप बोल रहे हैं जी, तो उसका ये मतलब कि ये जैसे कि करबला वाले मैदान जंग के बारे में हुआ और उसके बाद वाले में, ये तो हम आपसे कुछ सहमत हैं, लेकिन इस जुर्म की वजह से या और भी उसका कोई जुर्म है जिसके वजह से उसको काफिर से 1000 गुना बदतर कहा जा रहा है, आप बताइए। वो इतना बड़ा जुर्म किया है, जितना वक्त हम उन पर लानत भेजने के बजाय, हम लानत करने के बजाय उस टाइम में जो लानत करेंगे यजीद पर ना, उस टाइम में हम इमाम आली मकाम हजरत इमाम हसनैन करीमैन तैयबैन ताहिरैन पर दरूद व सलाम पेश करके हदिया भेजना बेहतर समझते हैं हम, समझे। मेरा मौका मेरे जानिब से इमाम अहमद बिन हम्बल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तो कुफ्र का फतवा दिए हैं। मतलब इस मौके पे आप इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के साथ नहीं हैं। हम लानत नहीं कर, हम उस पर काफिर नहीं करते, सुकूत करते हैं, उस पर लानत भेजते हैं, लानत भेजने के भी काबिल नहीं है। 1000 गुना ज्यादा, कुफ्र से भी 1000 गुना ज्यादा उनके जराइम इतने बढ़े हुए हैं। हाँ, क्या 2 गुना तो जान लिए, और क्या गुना है उसका? इसलिए कि यजीद ने क्या किया, इस सरफिरे फौजों के लिए आपने जो सरफिरा फौज रखा था वो मदीना मनव्वरा की पाक औरतों को हलाल कर दिया गया। उन्होंने औरतों की इस्मत दरी करवाई, 10,000 से बड़े छोटे लोगों को कत्ल किया, मुसलमानों को, बड़े छोटे जितने भी थे। मस्जिद नबवी में घोड़े बंधवाए, घोड़े ने मस्जिद नबवी में लीज पेशाब की। इसकी दलील क्या? जी, ये हमारे पास इसकी दलील मौजूद है। 3 दिन तक अजान और नमाज भी बंद रही मस्जिद नबवी। क्या दलील है ये बताइए, क्या दलील है? किताबों में आते हैं ना उस पर, और आपको दलील दिया तो सब आपके सब दलील दिया तो मोतबर नहीं करके 4-5 किताब का हवाला दिया। मान लीजिए अगर जैसा आप अभी बता रहे हैं कि यजीद ने ये किया, यजीद ने वो किया, मस्जिद नबी को पामाल किया, ये किया, आप तो इसी के जस्ट फौरन बाद हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कूफा ही में थे, वो है ना, थे, तो उनको नहीं पता चला, तो फिर डायरेक्ट बोल देते तो आदमी काफिर है, लेकिन वो खुद बोले सकूत अख्तियार करो। सुकूत इसलिए अख्तियार किए उन्हें कि उस पर लानत भेजने के बजाय हम दरूद पाक पढ़ेंगे, इतने बड़ा जुर्म है। वही आप अपने तरफ से क्यों कर रहे हैं? काफिर है तो जब कुरान अबू लहब पे बोल रहा है ना, हम लोग नमाज में पढ़ते हैं, सब आपका काम है। आप बोल रहे हैं कि सुकूत करने ज्यादा बड़ा है। देखिए, सुकूत करने से मुराद ये ना समझे कि इमाम आजम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कभी भी हरगिज उसको मुसलमान तस्लीम ही नहीं किए और ना मुसलमान लिखे हैं, बल्कि सुकूत अख्तियार करें। नहीं, सुकूत अख्तियार करें। मैं कहाँ से बोल रहा हूँ? मैं जो इमाम आजम के जो अकीदा, वो अकीदा हमारा अकीदा है ना।
तो फिर आप सुकूत कहाँ कर रहे हैं? आप उनको तो एकदम जुर्म पे जुर्म बोल रहे हैं कि नहीं, इसलिए कि जो जुर्म तो उसको वाज़ेह है, किसी पर आया है, वो किसी पर मख्फी नहीं है वो बात, है ना। नहीं, आप देखिए, मैंने कहा आपको कि वो गलती जो जंग हरा के मौके पर है, ये करबला के मौके पर हो सकता है, मैं कुछ पॉइंट से उससे सहमत हूँ, यजीद की वो गलती है, इसमें हम उसका सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। इतनी बड़ी गलती के बावजूद भी आप देखिए मस्जिद की बेहुरमती करवाया और काबा में, अब काबा के गिलाफ में तीर चलवाया जिसमें काबा के गिलाफ जल गए थे, आपको ये खबर है? इतनी बेहुरमती के बावजूद भी आप कोई मुसलमान ऐसा हरकत कर सकता है? हरगिज नहीं कर सकता, है ना। तो इसलिए हम उसके जुर्म को काफिरों से भी बढ़कर जुर्म मानते हैं उसका। तो फिर सुकूत क्यों करते हैं? ओपन बोलिए काफिर। हम तो ओपनिंग बोलते हैं, वो उसके बजाय हम उसको काफिर और लानत क्यों करें? हम उसको इमाम गजाली रहमतुल्लाह, मेरी बात सुनिए, इमाम गजाली रहमतुल्लाह यजीद को मुसलमान बोल रहे हैं ओपन। कौन इमाम गजाली? कोई भी मुसलमान बोला ही नहीं, लिखा ही नहीं, आप गलत बोल रहे हैं। हवाला दीजिए, हवाला पेश करें, कौन किताब है? हम देंगे, एकदम देंगे। हाँ, नहीं हवाला दे, इस तरह से बकवास हवाई फायरिंग ना करें। देखिए ईमान और तौहीद की बात है। मैं आपको आपके फतावा अहमद रजा की किताब का हवाला दूंगा कि उन्होंने भी माना कि हाँ उसे मुसलमान कहा है। इमाम मोहम्मद रजा खां फाजिल बरेलवी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने लिखा है कि मुसलमान माना है उन्होंने। नहीं, हाँ, या अल्लाह, वो कौन सी किताब है? मैं आज तक मेरी नजर से नहीं गुजरी जी। किताब का सिर्फ नाम बताएं, किताब का नाम बता दें, मैं खुद ढूंढ लूंगा। मैं आपको बता देंगे, बताइए। ये आपका स्कैन पेज है ना, मैं उसको भेज दूंगा। नहीं, किताब का सिर्फ नाम बताइए ना, मैं खुद ढूंढ लूंगा। लग रहा है कि आपका अल मलफूज है या फतावा रज़विया है, दोनों में कोई किताब है। अल मलफूज और फतावा रज़विया 30 जिल्दों में बिखरे पड़े हुए हैं, तो 30 जिल्द एक महीना भी लग जाएगा हमको। आप सिर्फ जिल्द नंबर बता दें, जिल्द नंबर बता दें। हाँ, मैं बता दें। आप खुद तशवीश में हैं कि मलफूजात में हैं कि नहीं, हम पढ़ के बताएं आपको ना। मलफूजात में तो ये बात लिखी हुई है, खालिद जाफर साहब, मलफूजात में ये बात लिखी हुई है, अलबत्ता इस्माइल दहलवी के मुतालिक लिखा है, सुकूत अख्तियार किए हैं, है ना, उसको मुतालिक है बात, लेकिन वो यजीद पलीद के बारे में बिल्कुल ही वहां पर मौजूद नहीं है। आप गलत बोल रहे हो, लेकिन अलबत्ता फतावा रज़विया में कह रहे हैं, तो उसमें कौन सी जिल्द सिर्फ बता भेज देता हूँ, आज ही भेज दूंगा, स्कैन पेज भेज दूंगा, ठीक है, आज ही भेज देंगे इंशाल्लाह। ठीक है, ऐसी बात तो है नहीं कहीं पर, मुसलमान हरगिज नहीं कहे हैं वो, आप गलत बोल रहे हैं। रहमतुल्लाह अलैह उनको मुसलमान कहे हैं, इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह के, इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह पर भी आप भूतान ना बांधे हैं। आपके पास आकर अच्छे से पढ़ लेते हैं, आप देख लेते हैं। मैं उनको पढ़ चुका हूँ जनाब, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि आपके अहमद रजा की किताब में लिखा हुआ है, मैं आपको उसको वो दे दूंगा। जी, बिल्कुल। हो सकता है कि मैं समझ नहीं पा रहा था, हमें समझा दीजिएगा। जी बिल्कुल, मैं बिल्कुल देखूंगा। बगैर देखे मैं बात नहीं करता हूँ किसी के मुतालिक, है ना। हाँ, ठीक है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ ना कि स्कैन पर भेज देंगे ना, तो आप खुद देख लीजिए किस जिल्द में है, कहाँ पर है और क्या लिखा हुआ है। ठीक है जाफर साहब, है ना। ठीक है। मैं ये बोलना चाह रहा था कि देखिए इख्तिलाफ उस बुनियाद पे नहीं, वहाँ तक भी अगर कोई बोलता है, लेकिन हमें इस पॉइंट पे मौलाना तारिक मसूद साहब वो तो बराबर सपोर्ट कर रहे हैं, वो गलती है उनकी, वो इसे सपोर्ट नहीं करना चाहिए था। वो अपने अकाबिरीन के रविश पे चले हैं, जैसे कि महनामा तजल्ली में रशीद इब्न रशीद में लिखी हुई है अमीरुल मोमिनीन, और उसको सपोर्ट कर रहे हैं वो। तो हम यजीद पलीद की तरफ हम सपोर्ट की बात नहीं करते हैं, वो पक्का मलून है और लानत की मिज़दाक है ना। वो बताइए, जो पर्दादारी औरतें थी, सैयदा खानदान वाले थी, रसूलुल्लाह की खानदान वाले हैं, उनको कितनी तकलीफ दिया, पर्दा छीन लिया गया, बाजार में फिराया गया। आपको नहीं वो देखिए, मैं आपको निस्बत भेज रहा हूँ। ये इतने गुस्ताख किया है, काबा के गुस्ताख, औरतों को गुस्ताख, सहाबा के गुस्ताख, उसको हम कैसे मुसलमान तस्वुर कर सकते हैं? हरगिज नहीं कर सकते। बहरहाल आप ये कह रहे हैं कि फतावा रज़विया शरीफ में है। जवाब दीजिए। जी बिल्कुल, मैं जवाब दूंगा, आप भेज दें। 2 नंबर है जी, भेज दीजिए, मैं देख करके आपको फिर फोन करूंगा इत्मीनान से वक्त। ठीक है।
سامعین کرام، یہ خالد جعفر دیوبندی سے بات چیت ہوئی. انہوں نے ایک اسٹیکر کے سہارا لے کر کے فتاوی رضویہ کے طرف منسوب کر کے ایک عبارت پیش کیا. وہ دجل پہ اور فریب دے کر کے ہم کو دھوکہ دینے کی کوشش کیا. حالانکہ کہیں پر بھی ہمیں وہ عبارت نہیں ملی اور وہ حوالہ بھی دینے سے قاصر و خاصر رکھا. بتا دیا کہ یہ فتاوی رضویہ شریف میں ہے، لیکن انہوں نے جھوٹ بولا. فتاوی رضویہ کی ورق گردانی پر ہمیں جلد نمبر 24 صفحہ نمبر 509 میں ملتا ہے. امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس سرہ العزیز فرماتے ہیں، ہم راہیانی یزید یعنی جو ان مظالم ملعونہ میں اس کے ممدوح و معاون تھے ضرور خبیث و مردود ہیں، اور کافر و ملعون کہنے میں اختلاف ہے. ہمارے امام کا مذہب سکوت ہے، اور جو کہے وہ بھی مورد الزام نہیں کہ یہ بھی امام احمد وغیرہ یعنی ائمہ اہل سنت کا مذہب ہے. فتاوی رضویہ شریف جلد نمبر 24 صفحہ نمبر 509 میں موجود ہے. یعنی ہمارے نزدیک یزید اور ان کے حامی خبیث و مردود تو پکے ہیں، اور اگر کوئی ان پر لعنت کرے تو کوئی حرج بھی نہیں سمجھتے. یعنی لعنت کرنے والے کو برا نہیں کہیں گے، کیونکہ بعض ائمہ اہل سنت سے ثابت ہے. کیا کہیں گے اب یزید کے معاون لوگ یعنی ان کے ممدوح لوگ ان کی تعریف کا توصیف میں گنگاتے ہیں دیوبندی؟ اس کا جواب بحوالہ ضرور دیں گے. امید ہے کہ بکواس نہ کریں گے، حوالے سے گفتگو کریں گے. وما علینا الا البلاغ.